बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुलाम मोहम्मद सफ़ी, कन्वीनर ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का एक वफद कराची वारिद हुआ है और हमारे पेश नज़र ये है कि 8 जुलाई यौम शहादत है बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी का। 2016 में वो शहीद कर दिए गए थे। वो एज सच कोई मिलिटेंट लीडर नहीं थे। उनका जो बहुत बड़ा कारनामा है वो सोशल मीडिया को उन्होंने इस तरीके से हैंडल किया कि हिंदुस्तान के लिए कोई चारा ही नहीं रहा इसके सिवा कि उसको एलिमिनेट कर दिया जाए। उस दिन कश्मीरियों को भी ये एहसास हो गया कि हिंदुस्तान के खिलाफ जंग लड़ने के सिर्फ सियासी और अस्करी और सफारती महाज ही नहीं है, बल्कि ये सोशल मीडिया का महाज जो है इसकी भी अपनी अहमियत है, इफादियत है, सिग्निफिकेंस है। बहरहाल हम कराची इसी गर्ज के लिए आए हुए हैं कि 8 तारीख को रैली होगी इंशाअल्लाह और वानी शहीद का जो पैगाम है उसको हम वासियान जो हैं कराची के उन तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान और आज़ाद खित्ते की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को अपना हिस्सा समझती है। हम कोई तफरीक नहीं करते एक ऑर्गेनाइजेशन और दूसरी ऑर्गेनाइजेशन में। उसकी वजह यह है कि मसला कश्मीर और जम्मू व कश्मीर इट बिलोंग्स टू ऑल द कम्युनिटीज ऑफ पाकिस्तान। यही वजह है कि हमारे गुज़श्ता सालों में जो प्रोग्राम्स कराची में हुए उसमें यहाँ की हिंदू बरादरी भी हमारे प्रोग्रामों में शरीक रही। लाहौर में सिख बरादरी भी हमारे साथ शरीक रही। इसी तरह मुख्तलिफ मजहबी जमातें, सियासी जमातें, वो समाजी इदारे, वो सब, चूँकि वो सब कश्मीर कॉज को अपना कॉज समझते हैं और क्यों ना समझें, जबकि कायद-ए-आज़म ने कश्मीर के बारे में फरमाया इट्स द जुगुलर वेन ऑफ पाकिस्तान, शहरग है ये पाकिस्तान। हैविंग सेड दैट, हम ज़रा इस पहलू पर भी देखें और नज़र दौड़ाएं कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह अलैहि रहमा उन्होंने एक जद्दोजहद की बरसगीर के मुसलमानों के लिए जो पिछड़े हुए थे, जिनका कोई हक तस्लीम नहीं किया जा रहा था, और बिलाखिर एक जद्दोजहद साल हा साल पर मुहित वो कामयाब हुई और 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान दुनिया के नक्शे में एक अलग मुल्क, आज़ाद खुद मुख्तार मुल्क के तौर पर देखा गया। लेकिन 14 अगस्त 1947 से पहले श्रीनगर में पुंछ से ताल्लुक रखने वाले सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान की सदारत और क़यादत में वहां के नोटेबल्स ने, वहां की मुक़्तदर क़यादत ने एक फैसला किया। 19 जुलाई 1947
14 अगस्त 1947 से पहले 19 जुलाई को वहां पे कश्मीर में, आज के मकबूजा कश्मीर में, उस क़यादत ने फैसला किया कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह जिस पाकिस्तान के लिए जिद्दोजहद कर रहे हैं, जिस दिन भी वो वजूद में आया, हम कश्मीरी उस पाकिस्तान का हिस्सा होंगे। Pakistan did not exist at that time. Even then, the people of Jammu and Kashmir decided to be a part of Pakistan. इससे अंदाजा होता है कि मकबूजा कश्मीर के अवाम के दिलों में पाकिस्तान के मुतालिक क्या जज्बात हैं, उनकी पाकिस्तान के साथ वाबस्तगी किस नौइयत की है। आपने सईद अली गिलानी को सुना है, पढ़ा है। वो वाज़ह तौर पर कहते हैं कि मैंने अपनी पूरी जिंदगी में कभी ये नहीं देखा, ये नहीं सुना कि इंडिया ने ऐलान किया हो कि चांद नजर आ गया है, का रमजानुल मुबारक का या शवाल का, और हमने हिंदुस्तान के कहने पे रोजा रखा हो या ईद मनाई हो। ऐसा कभी नहीं देखा मैंने अपनी पूरी जिंदगी में। हाँ, लोग इंतजार कर रहे होते थे कि कब पाकिस्तान से ऐलान होता है कि चांद देखा गया, और हमारा रोजा भी पाकिस्तान के साथ होता था और हमारी ईदें भी पाकिस्तान के साथ होती थी। क्या दुनिया ने नहीं देखा कि मकबूजा कश्मीर में जो नौजवान, मर्द, औरत, बच्ची, कोई बूढ़ा हिंदुस्तान की गोली लगने से शहीद हो जाता था, तो हर एक की ख्वाहिश ये होती थी कि पाकिस्तान के परचम को उसके उस डेड बॉडी के ऊपर रखा जाए और उसे मज़ार शोहदा तक या जिस किसी कब्रिस्तान में उसको दफनाया जाए। तो लेकिन वो पाकिस्तान के परचम के साथ वहां पहुंचे। ये खरीदी हुई मोहब्बत नहीं है, ये अंदर से एक मोहब्बत है जो मकबूजा जम्मू व कश्मीर के अवाम के दिलों में पाकिस्तान के तई मौजूद। पूरा जम्मू व कश्मीर जो है ये मुतनाज़ा है। मकबूजा कश्मीर अभी पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है, वो इंडिया का भी हिस्सा नहीं है, वो किसी मुल्क का हिस्सा नहीं है। आजाद कश्मीर का अलग सदर है, अलग वजीर आजम है, उनकी अलग सुप्रीम कोर्ट है, उनका अलग इलेक्शन कमीशन है। गिलगित बल्तिस्तान अभी पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है। ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस मकबूजा जम्मू व कश्मीर को, आजाद जम्मू व कश्मीर को, गिलगित बल्तिस्तान को, इस सारे को जम्मू व कश्मीर मानती है। और इसके बारे में अक़वाम मुत्तहिदा ने एक फैसला किया है कि यहाँ के बसने वाले लोग फैसला करेंगे वो हिंदुस्तान के साथ रहना चाहते हैं या पाकिस्तान के साथ। We have not decided it as yet. We have never been given a chance to decide it. हमारी जिद्दोजहद जो है वो इस गर्ज के लिए है कि हमें अक़वाम आलम वो मौका दे जिसमें हम इंडियन इलेक्शन कमीशन के मातहत नहीं, पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन के मातहत नहीं, बल्कि अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतिमाम राय शुमारी में, प्लेबिसिट में ये फैसला कर सकें कि हम अपनी तकदीर किसके साथ वाबस्ता करना चाहते हैं। यहां पे एक सवाल आम तौर पर किया जा सकता है
کہ صرف انڈیا اور پاکستان ہی کیوں؟ ایک تھرڈ آپشن کیوں نہیں؟ ایک تیسرا راستہ جو آزادی اور خود مختاری کا ہے کہ پورے جموں و کشمیر کو آزاد کر دیا جائے، اس کی کیوں آپ بات نہیں کرتے؟ حریت کانفرنس اس کی بات کیوں نہیں کرتے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اقوام متحدہ نے جو وعدہ ہمارے ساتھ کیا ہے اس میں دو ہی آپشنز ہیں، کیونکہ یہ 1947 کا وہ ایک سلسلہ چل رہا تھا جس میں ہندوستان تقسیم ہو رہا تھا ہندوستان اور پاکستان کے درمیان۔ وہ سلسلہ چل نکلا اور اقوام متحدہ کی قراردادوں نے ہمیں بھی ہمارا یہ حق تسلیم کیا کہ ان کا یہ حق بنتا ہے کہ یہ اپنی مرضی سے یہ فیصلہ کر لیں۔ اب یہاں ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جو فرق ہے اس کو بھی پیش نظر رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ کچھ لوگ یہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہندوستان اور پاکستان کو ایک ہی ترازو کے پلڑے میں تولنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ ہندوستان اور پاکستان دونوں کو ظالم کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ اس لحاظ سے آپ ہندوستان کے آئین کو دیکھیے، پاکستان کے آئین کو دیکھیے۔ ہندوستان کا آئین جموں و کشمیر کو ہندوستان کا حصہ قرار دے رہا ہے، اٹوٹ انگ قرار دے رہا ہے، جبکہ پاکستان کے آئین میں آرٹیکل 257 موجود ہے۔ When the people of the state of Jammu and Kashmir decide to accede to Pakistan, the relationship between Pakistan and that state shall be determined in accordance with the wishes of the people of that state. پاکستان کا آئین یہ کہتا ہے جب رائے شماری کے ذریعے جموں و کشمیر کے لوگ پاکستان کے ساتھ الحاق کا فیصلہ کرتے ہیں، یہ فیصلہ کرنے کے بعد بھی وہ پاکستان کے ساتھ کیا تعلق رکھنا چاہتے ہیں یہ فیصلہ بھی کشمیری لوگ ہی کریں گے۔ ہمارا کوئی جھگڑا پاکستان کے ساتھ نہیں ہے، ہمارا جو بھی کوئی جھگڑا ہے وہ ہندوستان کے ساتھ۔ میں نے اقوام متحدہ میں، امریکہ میں، نیو یارک میں کشمیر پہ بات کی، میں نہیں کر سکتا تھا بات۔ پاکستان نے مجھے ایک پاسپورٹ فراہم کیا، پاکستان نے مجھے نیو یارک پہنچایا، امریکہ پہنچایا، جنیوا پہنچایا، OIC کی کانفرنسوں میں پہنچایا۔ وہاں جا کر میں نے کشمیر کے مسئلے پہ بات کی۔ یہ جب ہی ممکن تھا جب پاکستان فیسیلیٹیٹ کرتا رہا ہم کشمیریوں کو۔ تو اس لحاظ سے جموں و کشمیر کے بارے میں ہمیں بالکل یہ بات واضح رہنی چاہیے کہ پاکستان ہمارے حق خود ارادیت کا حامی ہے، جبکہ ہندوستان اس کا انکاری ہے۔ آزاد کشمیر کے لوگ دنیا کے دیگر لوگوں کی طرح اگر اپنا حق اپنی حکومت سے مانگیں تو یہ ایک جائز مطالبہ ہے۔ اس لیے اگر آزاد خطے میں بجلی کے مسئلے پہ لوگ بات کریں، آٹے اور گندم کے مسئلے پہ بات کریں، بے روزگاری کے حوالے سے بات کریں، دیگر جو ان کے روزمرہ کے مسائل ہیں ان کے حوالے سے اپنے حقوق طلب کریں۔ They have every right to speak about those issues.
لیکن ہم مشترکہ طور پر، میں جب مقبوضہ کشمیر سے آیا، میرے ساتھی وہاں سے تشریف لائے، ہم اس لحاظ سے آزاد خطے میں آئے کہ ہم دونوں کا ایک مسئلہ ہے، اور وہ رائے شماری کا مسئلہ ہے، وہ حق خود ارادیت کا مسئلہ ہے۔ ہمارے لیے مقبوضہ کشمیر میں ہندوستان نے مسائل پیدا کر دیے، ہمارا جینا وہاں پہ مشکل تھا، ہم نے اپنے گھروں کو خیرباد کہا، ہم نے اپنی جائیدادیں وہاں چھوڑی جن کو آج اٹیچ کیا جا رہا ہے، جن پہ آج ہندوستان قبضہ کر رہا ہے۔ ہم سب کچھ تج کے آزاد خطے کی طرف آئے تاکہ مقبوضہ خطے کے لوگ اور آزاد خطے کے لوگ مل کر ایک جدوجہد کریں اور مقبوضہ جموں و کشمیر کو ہندوستان کے چنگل سے آزاد کریں، تاکہ وہ خواب جو ہمارے بزرگوں نے دیکھا تھا وہ خواب پورا کیا جا سکے۔ کتنے ہی لوگ ایسے گزرے ہیں جن کے بزرگوں نے ان کی موجودگی میں ان سے یہ بات کہی کہ ہماری ایک آرزو تھی کہ ہم نہ صرف پاکستان بنتا دیکھیں بلکہ کشمیر کو اس پاکستان کا حصہ بھی بنتے دیکھیں، لیکن لگتا یہ ہے کہ ہماری عمر جواب دیتی جا رہی ہے اور شاید ہم اپنی زندگی میں یہ نظارہ نہ دیکھ سکیں۔ لیکن ہمارے بیٹوں، یہ بوڑھا باپ آپ لوگوں سے کہہ رہا ہے کہ اگر میرے مرنے کے بعد بھی وہ دن آیا کہ جب کشمیر پاکستان کا حصہ بن جائے تو تمہیں اللہ کی قسم میری قبر پہ آ کے آواز دینا، بابا کشمیر پاکستان کا حصہ بن گیا۔ So this is the love for Pakistan in the hearts and minds of the people of Jammu and Kashmir. تو اس لحاظ سے برہان وانی شہید کی شہادت جو ہے اس کو ہم اسی طرح دیکھتے ہیں، اس کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ، دل دل ہے کشمیر، جان جان پاکستان، سید علی گیلانی کا نعرہ، ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ہے۔ ان جذبات کو پاکستان کے ایک ایک فرد تک پہنچانے کے لیے ہم 8 جولائی کو آرٹس کاؤنسل کراچی سے لے کر پریس کلب کراچی تک ایک ریلی کا اہتمام کر رہے ہیں۔ میں آپ سے التماس کرتا ہوں کہ آپ سب اس ریلی کا حصہ بنیں اور کشمیر اور پاکستان کو جوڑنے کے لیے جس کاوش کی ضرورت ہے آپ اس میں اپنا کردار ادا کریں۔ بہت شکریہ۔ ماشاءاللہ ہمارے سینئر قلمکار کاپی رائٹر ہیں، بہت سے دوبارہ سے واپس آ رہے ہیں، بڑی علمی شخصیت ہے، بڑے ماشاءاللہ کمال کرتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ ماشاءاللہ تحریریت اور اس لیے اور ٹیم تھوڑی جو یہ رضا سے یہ کام